नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि हबली मिनस सालिहीन। हज़रात गिरामी, आज के इस प्रोग्राम का उन्वान औलाद के बारे में गुफ्तगू करना मकसूद है। हर इंसान की ये ख्वाहिश और तमन्ना होती है कि उसकी औलाद नेक हो, और बिलखसूस औलाद नरीना के अरमान और तमन्नाएँ और आरज़ुएँ हर बाप के दिल के अंदर अंगड़ाइयाँ लेते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र एक रवायत के मुताबिक 100 साल, और बाद रवायात में यह भी आता है कि आप 100 साल को क्रॉस कर चुके थे। और हज़रत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो आपकी बीवी हैं, उनकी उम्र तकरीबन 90 साल के करीब और लगभग हो चुकी थी, और उस वक्त वो नहायत बुढ़ापे को जा पहुँची। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बूढ़े हो चुके हैं, मगर इस बुढ़ापे के आलम के अंदर भी उनकी ये ख्वाहिश है कि मेरी औलाद हो, और औलाद के अंदर भी औलाद नरीना की वो तमन्ना और ख्वाहिश रखते हैं। बूढ़ा बाप बुढ़ापे के आलम के अंदर ये दुआ करता है, रब्बि हबली मिनस सालिहीन, ऐ मेरे रब मुझे नेक फ़र्ज़ंद अता फ़रमा दे। एक तो उन्होंने महज़ मुतलक औलाद के हुसूल की दुआ नहीं की, बल्कि सालिहीन की कैद को ज़िक्र किया, और ये दर्स दिया कि जब भी अल्लाह से औलाद मांगो तो नेक औलाद मांगो, इसलिए कि नेक औलाद ही वालिदैन की आँखों की ठंडक और उनके क़ल्ब की और दिल की तस्कीन हो सकती है। औलाद तो हो, लेकिन वालिदैन के लिए बाइस परेशानी हो, और बात बात पर कदम कदम पर उनको सताती हो, दुख देती हो, तो ऐसी औलाद के होने के बजाय न होना बेहतर होता है। लिहाजा पैगंबर की दुआ ने ये राज आउट किया कि अपने रब से दुआ मांगनी चाहिए हुसूल औलाद के लिए, लेकिन ये बात जहन में रख कर कि मौला औलाद भी अता फरमा, साथ में ये है कि औलाद नेक भी हो, इसलिए कि नेक औलाद होगी तो बाप के मकासद पूरे होंगे। वरना औलाद जो है वो हर वक्त अपने वालिदैन के लिए इम्तिहान बनी रहेगी, और कदम कदम पर उनको मुख्तलिफ़ किस्म की तकलीफ़ों से, अज़ियतों से दो चार होना पड़ेगा। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ पर अगर गौर करें तो भी नतीजा ये निकलता है कि औलाद की जब भी दुआ मांगें तो अपने रब से नेक औलाद की दुआ मांगें। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी बूढ़े हो चुके हैं, उम्र आपकी खासी हो चुकी है, और बीवी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की भी बाँझ हो चुकी हैं। यानी आम तौर पर वो वक्त निकल चुका है कि जो किसी भी जोड़े के यहाँ औलाद होने का मुमकिन वक्त होता है। लेकिन हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के किफ़ालत के फ़राइज़ हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम निभा रहे थे। जब आप आते उनके देखभाल करने के लिए तो मस्जिद अक़सा के अंदर उनको मसरूफ़ इबादत पाते। हज़रत मरियम अपनी एतिकाफ़ गाह के अंदर कभी हालत क़ियाम में हैं, कभी हालत रुकू में हैं, और इबादत और रियादत में ज़िक्र इलाही के अंदर मशगूल और मसरूफ़ नज़र आती हैं। तो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के दिल के अंदर ये तमन्ना अंगड़ाई लेती है कि काश मेरी भी औलाद होती है, और इसी तरह की नेक औलाद होती है, और उनको इबादत करते हुए मैं देखता तो मेरा दिल ठंडा हो जाता, और मेरा कलेजा ठंडा हो जाता, और मेरी आँखें ठंडी हो जाती। ये तमन्ना है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की। फिर अपना बुढ़ापा भी नज़र आता है, और बीवी का बाँझ होना भी नज़र आता है। लेकिन हज़रत मरियम के पास जब बेमौसम फल देखते हैं कि दूर दूर तक उन फलों का कहीं भी तसव्वुर नहीं पाया जाता, लेकिन वो हज़रत मरियम के पास जब भी तशरीफ़ लाते हैं तो वो फल मौजूद होते हैं। यहाँ से कुदरत इलाही पर उनका मज़ीद एतमाद बढ़ा, और अपने रब से मज़ीद उनकी तमन्ना और अपने रब से जो उम्मीद थी वो मज़ीद पुख्ता हो गई, और सोचा कि जो रब बेमौसम फल हज़रत मरियम को इनकी इबादतगाह के अंदर पहुँचा सकता है, उतार सकता है आसमानों से, तो वो ज़करिया को बुढ़ापे के आलम के अंदर औलाद की नेमत से माला माल क्यों नहीं कर सकता। यानी वो
یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میرا رب اس بات پر قادر ہے کہ وہ بے موسم پھل عطا کر سکتا ہے، سو اس کو اس بات پر بھی قدرت کاملہ ہے کہ وقت بے شک میرا گزر چکا ہے، میری بیوی کا بھی گزر چکا ہے، لیکن خدا کی قدرت سے کوئی چیز بعید اور ناممکن نہیں ہے۔ میرا رب چاہے تو اس بڑھاپے کے عالم کے اندر بھی میری تمنا پوری کر سکتا ہے اور مجھے اولاد سے مالا مال کر سکتا ہے۔ ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ۔ وہیں کھڑے کھڑے حضرت مریم کی عبادت گاہ میں حضرت زکریا علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے اپنی جناب خاص سے اولاد عطا فرما، لیکن الفاظ کیا ہیں؟ ذریۃ طیبہ، اولاد بھی ہو لیکن نہایت پاکیزہ ہو، طیبہ ہو، ظاہر پاک ہو، باطن پاک ہو، تن پاک ہو، من پاک ہو۔ مولا کریم مجھے ایسی اولاد عطا فرما جس کی سوچ اور فکر کے زاویے تقدس سے مالا مال ہوں اور جس کا تن من پاک ہو، صاف ہو، ستھرا ہو۔ مجھے ایسی اولاد عطا فرما۔ رب ذوالجلال نے حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی۔ فنادتہ الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب ان اللہ یبشرک بیحییٰ مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین۔ فرشتوں کے ذریعے سے رب ذوالجلال نے حضرت زکریا کو یہ بشارت سنا دی کہ میرے پیغمبر کو یہ بشارت دے دو کہ اللہ رب العزت آپ کو فرزند عطا فرمائے گا، صاف ستھرا لڑکا عطا فرمائے گا جس کا نام رکھایا آئے گا، اس کا نام یحییٰ ہوگا، اور وہ سید ہوگا، وہ سردار ہوگا، اور وہ حصور ہوگا، نہایت عفت مآب اور پاک دامن ہوگا اور پاک باز ہوگا۔ اور ساتھ فرمایا وَنَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ، وہ نبیوں میں سے ہوگا، وہ صالحین میں سے ہوگا۔ کیونکہ دعا یہ تھی کہ مولا اولاد عطا فرما تو طیب بھی ہونی چاہیے، طاہر بھی ہونی چاہیے۔ رب ذوالجلال نے ان کی تمناؤں کے مطابق ان کی دعا کو شرف اجابت عطا فرمایا، اور جیسا انہوں نے چاہا اس سے بڑھ کر رب ذوالجلال نے نوازشات ان پر فرمائیں۔ فرمایا جو بیٹا میں تجھے دے رہا ہوں یہ پاک بھی ہے، یہ طیب بھی ہے، یہ طاہر بھی ہے، یہ صالحین میں سے بھی ہے، اور یہ پاک باز بھی ہے۔ فرمایا یہ نبی بھی ہے۔ اور حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت مریم کی عبادت گاہ میں اعتکاف گاہ کے اندر آ کر یہ دعا کرنا، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ نیک لوگوں کے پاس جا کر دعا مانگنا بھی، یا چلا گاہوں کے اندر جا کر دعا کرنا، خانقاہوں میں جا کر دعا کرنا، جہاں رب ذوالجلال کے نیک بندے رب ذوالجلال کی یاد میں ہم وقت مصروف عمل رہتے ہوں، کبھی اس کی عبادت میں، کبھی ریاضت میں، کبھی ذکر میں، کبھی فکر میں، ہر وقت جو اللہ کا بندہ جہاں رب ذوالجلال کی عبادت کر رہا ہے تو اس مقدس ہستی کے طفیل اور اس کے سجدوں کی برکت سے رب ذوالجلال انسان کی تمنا کو پورا کر دے گا۔ حضرت زکریا علیہ السلام چاہتے تو اپنے گھر میں بھی یہ دعا کر سکتے تھے، لیکن مناسب یہ سمجھا کہ حضرت مریم اللہ کی نیک بندی ہیں اور یہ ہر وقت عبادت میں مصروف رہتی ہیں، لہذا ان کی عبادت گاہ میں کھڑے ہو کر دعا کروں تو رب ذوالجلال یقیناً قبول فرمائے گا۔ چنانچہ آپ کا یہ ارمان، آپ کی یہ تمنا اور آپ کی یہ آرزو رب ذوالجلال نے اپنے فضل و کرم سے پوری فرمائی۔ پتہ چلا جس شخص کے ہاں اولاد نہ ہوتی ہو تو یہ نہایت مجرب وظیفہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا مانگ لیں رب حب لی من الصالحین، تو تب بھی، یا حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا مانگ لیں رب حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، اور حضرت زکریا کی ایک دعا اور بھی ہے رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ ان تین دعاؤں میں سے کوئی سی بھی دعا اخلاص کے ساتھ مانگی جائے تو میرے رب سے یہی امید ہے کہ رب ذوالجلال ضرور اس کی گود کو آباد فرمائے گا اور اس کو اولاد نرینہ سے مالا مال فرمائے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔